दोस्तों, आपका खैर मकदम है हमारे यूट्यूब चैनल रिवायर में। मैं हूं आपका दोस्त मोहम्मद हाशिम। दोस्तों, शाहमीरी डायनास्टी के बाद कश्मीर में चक डायनास्टी का दौर आता है। शाहमीरी डायनास्टी का लास्ट रूलर सुल्तान हबीब शाह एक इनकम्पिटेंट पर्सन था, जिसको उसी के मिलिट्री जनरल गाजी चक ने हुकूमत से हटाकर खुद कश्मीर की हुकूमत अपने हाथों में ली और चक डायनास्टी की बुनियाद डाली। गाजी चक वॉज ए डायरेक्ट डिसेंडेंट ऑफ लंकर चक। चक्स ने कश्मीर में 1555 एडी से लेकर 1586 एडी तक हुकूमत की, जिसके बाद मुगल एम्परर अकबर ने कश्मीर को फतह किया। चक्स असल में गिलगित हुंजा एरिया के दर्द टेरिटरी के रहने वाले थे और वो शाहमीर के टाइम से ही कश्मीर में रह रहे थे। चक्स ने बड़ी बहादुरी से मुगल बादशाह बाबर और हुमायूं की कश्मीर पर कब्जा करने की कोशिश नाकाम की। यूसुफ शाह चक अपने वालिद के बाद कश्मीर का हुक्मरान बना और 1579 एडी से लेकर 1586 एडी तक कश्मीर में हुकूमत की। यूसुफ शाह चक ने हब्बा खातून, जो कि एक खूबसूरत और दिलकश शायरा थी, से शादी की। उसने गुलमर्ग और सोनामर्ग को हॉलीडे रिजॉर्ट मुकर्रर किया। उसने काफ़ी कोशिश की थी मुगल्स को कश्मीर से दूर रखने की, लेकिन कर न सका। उसको मुगल बादशाह अकबर के साथ बातचीत करने के लिए दिल्ली लाया गया, लेकिन वहां उसको बिहार के जेल में कैद कर दिया गया, जहां उसने अपनी आखिरी सांस ली। यूसुफ शाह की मौत के बाद उसके बेटे याकूब शाह चक ने कश्मीर में हुकूमत संभाली। उसने काफ़ी कोशिश की थी मुगल आर्मी को कश्मीर पर कब्जा करने से रोकने की, लेकिन मुगल आर्मी अंडर कासिम खान ने हारीपुरा के पास उसको हराकर 1586 एडी में कश्मीर पर अपना कब्जा किया। तो इस तरह से कश्मीर पर मुगल हुकूमत शुरू होती है। मुगल बादशाह अकबर ने कश्मीर 1586 एडी में फतह किया। मुगल्स ने 1587 एडी से लेकर 1752 एडी तक कश्मीर में हुकूमत की। मुगल डायनास्टी के इम्पोर्टेंट हुक्मरान जिन्होंने कश्मीर पर हुकूमत की, उनमें सबसे पहले आते हैं अकबर। 1587 एडी में कश्मीर पर कब्जा करने के बाद अकबर ने यहाँ रेवेन्यू सेटलमेंट का काम राजा टोडरमल के हवाले किया, जो कि एक बड़ा फाइनेंस और रेवेन्यू मिनिस्टर था। इवन जो यहाँ प्रेजेंट रेवेन्यू सेटलमेंट सिस्टम है, वो भी इसी टोडरमल रेवेन्यू सेटलमेंट के मुताबिक है। राजा टोडरमल अकबर के नवरत्नज में से एक रत्न था। अकबर ने 1590 एडी में श्रीनगर में हारी पर्बत फोर्ट अपने नए टाउन नगर नागौर के नज़दीक तामीर किया। कश्मीर अपनी खूबसूरती और कारीगरी के लिए काफ़ी मशहूर था अमंग मुगल्स। हारी पर्बत फोर्ट कोही मारान पर लोकेटेड है और इस कोही मारान के अराउंड अकबर ने एक बुलंद और मजबूत दीवार तामीर करवाई। अकबर टोटल 3 बार कश्मीर आए हैं और उसके साथ कसीर तादाद में मुगल ग्रैंडीज, नोबलमैन और आर्मी जनरल्स होते थे, जिसकी वजह से कश्मीर मुल्क भर में मशहूर हुआ था। अकबर की लास्ट विजिट के दौरान उसके साथ फादर जेरोम जेवियर और बिनोइस्ट डी गोइस भी कश्मीर आए थे और इसी तीसरी विजिट के दौरान ही मुगल फोर्सेस ने लद्दाख और बल्तिस्तान को भी अपने कब्जा में ले लिया। अकबर की सरपरस्ती आर्ट्स और लेटर्स पर भी कश्मीर में रही। मोहम्मद हुसैन, जो कि एक शानदार कश्मीरी स्कॉलर था, अकबर के दरबार का हिस्सा थे। अकबर की मौत 1605 एडी में हुई, जिसके बाद हुकूमत उसके बेटे जहांगीर ने संभाली। तो कश्मीर में जहांगीर की हुकूमत 1605 एडी से शुरू होती है। जहांगीर का नाम सलीम था जब वो एक शहजादा था, और जब अकबर की मौत के बाद वो बादशाह बना तो उसने अपना नाम जहांगीर रखा। उसकी बेगम का नाम नूर जहां था। जहांगीर अपनी बेगम के साथ कई बार कश्मीर आए हैं। हिस्टोरियंस लिखते हैं कि जहांगीर तकरीबन 13 या 14 बार कश्मीर आए हैं। वो अक्सर मौसम गर्मा के महीने कश्मीर में गुजारा करते थे और 14 समर्स यहाँ गुजारे हैं। जहांगीर एक आर्ट लवर भी था, जिसकी वजह से उसने कश्मीर में कई मुगल गार्डन्स तामीर किए हैं। मिसाल के तौर पर उसने शालीमार बाग और निशात बाग झील डल के किनारों पर तामीर करवाए। निशात बाग की तामीर जहांगीर की हुकूमत में ही जहांगीर के ब्रदर इन लॉ यानी नूर जहां के भाई आसिफ खान ने की है। जहांगीर के दौर हुकूमत में ही अच्छाबल और वेरी नाग स्प्रिंग्स रिनोवेट किए गए।
شالیمار باغ کو فرح بخش بھی کہتے ہیں، یعنی جوائے امپارٹنگ۔ کنفیوژن کو دور کرتے ہوئے میں آپ کو بتا دوں کہ جو شالیمار ولا ہے اس کو 6th سینچری کے کنگ پرور سینا سیکنڈ نے تعمیر کیا ہے، اور جو شالیمار باغ ہے اس کو جہانگیر نے تعمیر کیا ہے۔ ایک مغل شہزادی جس کا نام زبرہ بیگم ہے، ڈاٹر آف عالمگیر سیکنڈ، وہ نشاد باغ میں دفن ہے۔ جہانگیر کی موت 1627 AD میں ہوئی، لیکن یہ ماننا پڑے گا کہ جتنا خراج تحسین جہانگیر نے کشمیر کی خوبصورتی کو پیش کیا ہے اتنا شاید ہی کسی اور بادشاہ نے کیا ہوگا۔ جہانگیر کی موت کے بعد حکومت اس کے بیٹے شاہی جہاں کے ہاتھوں میں آ گئی۔ بادشاہ بننے سے پہلے شاہی جہاں کا نام خرم تھا، اور بادشاہ بننے کے بعد اس نے اپنا نام شاہی جہاں رکھا۔ تو شاہی جہاں نے کشمیر پر 1628 AD سے حکومت کی۔ وہ بھی کشمیر بہت بار آئے ہیں، کچھ لوگ لکھتے ہیں کہ 4 بار کشمیر آئے ہیں۔ شاہی جہاں بھی ایک آرٹ لور تھا جس نے اپنے گورنر علی مردان خان کے ذریعے 1632 AD میں چشمے شاہی گارڈن کی تعمیر کرائی۔ شاہی جہاں نے شالیمار باغ کا ایک پورشن بھی تعمیر کیا ہے۔ اس کے علاوہ اس نے ویرینا گارڈن میں مزید کچھ اور فیچرز بھی ایڈ کیے، جیسے کہ فاؤنٹینز اور کیسکیڈز، یعنی آبشار، جھرنے وغیرہ۔ شاہی جہاں کے سب سے بڑے بیٹے دارا شکو نے پری محل تعمیر کیا ہے، جو کہ اس نے بنایا تھا ٹو ہاؤس ہز اسکول آف صوفیزم اینڈ این آبزرویٹری۔ شاہی جہاں کا کشمیر کا جو لاسٹ وزٹ تھا وہ تھا ان دا ایئر 1651 AD، جس کے بعد اس کی موت 1658 AD میں ہوئی۔ اس کی موت کے بعد کشمیر میں اس کے بیٹے اورنگ زیب نے 1658 AD میں حکومت سنبھالی۔ اورنگ زیب کو عالمگیر اور زندہ پیر بھی کہا جاتا ہے۔ اس کی حکومت بہت لمبی چلی، تقریباً 50 سال تک اورنگ زیب عالمگیر نے حکومت کی ہے۔ اس کے دور حکومت میں کشمیر میں اس کے 14 گورنرز یعنی صوبے دارز نے سرکار چلائی۔ صفا قدل کی تعمیر سیف خان نے اورنگ زیب عالمگیر کے دور حکومت میں ہی کی۔ آلسو اورنگ زیب کے دور حکومت میں کشمیر شال واز اے میجر آئٹم آف ایکسپورٹ۔ دوستو، یہاں میں آپ کو کنفیوژن دور کرنے کے لیے بتا دوں کہ کشمیر میں جو کشمیر شال کا فاؤنڈر ہے وہ زین العابدین ہے، جس کو بوڈ شاہ اور اکبر کشمیر بھی کہا جاتا ہے۔ اورنگ زیب کا دور ملک بھر میں بغاوت، لاقانونیت اور انتشار کا دور مانا جاتا ہے۔ کشمیر میں بھی اس کے گورنرز نے لوٹ مچا رکھی تھی، اور many people started a policy of religious intolerance and fanaticism۔ فرانسس برنیر، جو کہ ایک فرینچ ٹریولر تھا، اورنگ زیب کے ساتھ ہی کشمیر آیا تھا۔ اس کے مطابق اورنگ زیب صرف ایک بار کشمیر آیا ہے، in the year 1665 AD۔ اورنگ زیب کی موت 1707 AD میں ہوئی، اور اس کی موت کے بعد جو مغل حکمران آئے وہ زیادہ طاقتور نہیں تھے، جس کی وجہ سے مغل سلطنت کا ڈس انٹیگریشن ہونے لگا۔ A reign of disorder started in کشمیر۔ مغل گورنرز نے کشمیریوں کو لوٹنا شروع کیا۔ چاروں طرف سے کیاس اور کنفیوژن کی سچویشن ہو گئی تھی۔ کشمیر کے لوگوں نے اب ان مغل صوبے داروں کے مسرول کو اور برداشت نہ کیا اور کابل کے احمد شاہ ابدالی کو کشمیر کو اپنے قبضہ میں لینے کی درخواست کی۔ احمد شاہ ابدالی نے، جس کو احمد شاہ درانی بھی کہا جاتا ہے، وہ اس ٹائم 1752 AD میں لاہور میں تھا، اور کشمیر کے 2 نوبل مین میر مقیم کنٹ اور خواجہ ظہیر ددماری نے احمد شاہ ابدالی کا لاہور میں انتظار کیا، اور احمد شاہ کو ملنے کے بعد اس کو کشمیر کو فتح کرنے کی درخواست کی۔ احمد شاہ ابدالی نے ان کا یہ آفر قبول کیا اور اپنی مضبوط اور طاقتور فوج کو بھیج کر کشمیر کو اپنے قبضہ میں لے لیا، اور اس طرح سے کشمیر میں مغل سلطنت کا خاتمہ ہو جاتا ہے۔ دوستو، آج کے لیکچر میں اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اس لیکچر کو دوسروں تک بھی پہنچائیے تاکہ سب کو فائدہ ہو سکے۔ ساتھ ہی جن لوگوں نے ابھی تک ہماری چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے وہ بھی جلدی سے نیچے سبسکرائب کا بٹن دبائیں۔ ملتے ہیں اگلے لیکچر میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔